अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं नई डेवलपमेंट के साथ कुर्बान बलूच। नई डेवलपमेंट क्या है? मेरे ख्याल में मौजूदा हालात में बहुत बड़ी खबर है और रोज ऐसी बड़ी खबरें आ रही हैं, और अगर उसमें से ये पॉजिटिव खबरों का आना बढ़ जाए तो सूरत हाल बहुत बेहतर हो सकती है। वो सूरत हाल ये है कि आज बिलावल भुट्टो साहब, चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, और मुस्लिम लीग नून की नायब सदर मरियम नवाज की आज शाम अहम मुलाकात हो रही है और उन्होंने हुकूमत मुखालिफ राब्ते बढ़ा दिए हैं। ये ऐसा कहा जा सकता है कि दोनों जमातों की जो ये क़यादत है, अब सीनियर क़यादत या तो बाहर है या घर बैठ गई है। फिलहाल पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो साहब हैं, जाहिर है, लेकिन आसिफ अली जरदारी, आप उसको कहा जा सकता है कि वो कायद हैं या सरबराह हैं। इसी तरह मुस्लिम लीग नून की सूरत हाल है, लेकिन ये दोनों जो कायदीन हैं बहुत न सिर्फ मुतहरिक हैं, लेकिन मेरे ख्याल में काफी पॉजिटिव रुख भी चल रहे हैं। इस मुलाकात में क्या होगा, ये चीज आपको बताएंगे, तफसीली बात होगी, कौन कौन शरीक होगा इस पे भी बात होगी, इसका असर क्या होगा फ्यूचर पे, मुल्क पे या गिलगित बल्तिस्तान के इंतखाबात पे, इस पे बात करेंगे। तो जिन दोस्तों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, इसको सब्सक्राइब करें, शेयर करें और अपना इनपुट जरूर दें। तो बात यह है कि मरियम नवाज ने हुकूमत मुखालिफ न सिर्फ नैरेटिव उसको सख्त कर दिया है, तेज कर दिया है, लेकिन उन्होंने हुकूमत मुखालिफ जो राब्ते हैं अपोजिशन जमातों से वो तेज तर कर दिए। सुबह सुबह मरियम नवाज ने बिलावल भुट्टो साहब से रब्ता किया, उसको चाय की दावत दी। ये दोनों रहनुमा गिलगित बल्तिस्तान में इलेक्शन मुहिम चला रहे हैं और वो बाय द वे सेम होटल में क़याम पजीर हैं। तो मरियम नवाज साहबा ने बिलावल साहब को शाम को चाय पे बुला लिया और बिलावल साहब ने यह दावत चाय की कबूल कर ली। शाम को बैठक होगी, तकरीबन 6 बजे 6:30 बजे का टाइम है, चाय की बैठक होगी। उसमें दोनों जमातों के रहनुमा सर वो भी उसमें शरीक होंगे। सेनेटर शेरी रहमान वहाँ पे मौजूद हैं बिलावल भुट्टो साहब के साथ। मुस्तफ़ा नवाज खोखर साहब सेनेटर वहाँ उसके साथ मौजूद हैं, और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की मकामी जो क़यादत है वहाँ मौजूद है, वो इस मुलाकात में मौजूद होगी। और उसके साथ साथ मरियम नवाज के साथ एहसन इकबाल वहाँ मौजूद हैं, परवेज रशीद मौजूद हैं, साबिक वज़ीर आज़म शाहिद खाकान अब्बासी सुबह को यहाँ थे, एहतसाब अदालत में उसकी सुनवाई थी, पेशी थी, अब वो भी जाएंगे, तो वो भी शाम को उस मुलाकात में शिरकत करेंगे। ये मुलाकात क्या होगी, अब मौजूदा हालात में आप समझ सकते हैं। एक तो डिस्कस ये होगा कि जीबी के जो इलेक्शन है उसमें एक दूसरे को कैसे अकोमोडेट किया जाए, क्योंकि दोनों जमात एक ही इत्तेहाद में है और दोनों जमातों का मुकाबला है खान साहब से। कुछ सर्वे आज शाया हुए हैं, उनके मुताबिक के खान साहब की या पीटीआई की वहां पोजीशन जीबी में दोनों जमातों से बेहतर है। मेरे ख्याल में मरियम नवाज ने इस चीज को फील किया, और मैं काफी दिनों से कह रहा हूं, और उसके हवाले से कुछ लोग ये भी कह रहे हैं कि मेरा जो है टिल्ट है वो मुस्लिम लीग नून की तरफ है या मरियम नवाज की तरफ है, लेकिन मैं समझता हूं कि ऐसा नहीं है। मैं दोनों जमातों के जो भी अभी कायदीन जो इस वक्त दोनों जमातों को चला रहे हैं, कायदीन मैं इसलिए कह रहा हूं कि आज जो मुस्लिम लीग नून ने इस मुलाकात के हवाले से जो प्रेस रिलीज जारी की, उसमें यह कहा है कि दोनों कायदीन शाम को चाय के कप पे साथ बैठेंगे। पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो तो कायद हैं, पार्टी के सब चेयरमैन हैं, मरियम नवाज साहबा वाइस चेयरमैन है, लेकिन क्योंकि उसके वालिद साहब बाहर हैं, चाचा उसके जो पार्टी के सदर हैं वो जेल में हैं, तो अब उन्होंने एज अ कायद पार्टी भी उसको कायद मानने लगी है। इस मुलाकात में एक डेवलपमेंट ये होगी कि दोनों जमातों के कायदीन ये तय करेंगे
کہ جی بی کے الیکشن کو کیسے ایک دوسرے کو سیف سائڈ پہ سپورٹ کیا جائے، وہ اس طرح کہ جہاں جس جماعت کی امیدوار کی صورتحال بہتر ہے دوسری جماعت اس کو سپورٹ کرے پی ٹی آئی کے مقابلے میں۔ ایک چیز یہ طے ہوگی، یقیناً طے ہوگی، کیونکہ نہیں تو اگر وہاں جو بیٹھے ہیں تو وہاں مقامی سیاست پہ بات نہیں ہوگی تو یہ ممکن نہیں ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ جی بی کے الیکشن میں اگر کچھ گڑبڑ ہوتی ہے تو دونوں جماعتوں کا یا پی ڈی ایم کا مستقبل کا جو لاہے عمل ہے وہ کیا ہوگا، سیاسی صورتحال ملک کی۔ اور میرے ذرائع کہتے ہیں کہ اس ملاقات میں جو آئی جی سندھ کے حوالے سے جو آرمی کی انکوائری رپورٹ آئی ہے، جس میں وہاں آئی ایس آئی یا سندھ رینجرز کے جو ملوث افسران کو اپنے عہدوں سے ہٹایا گیا ہے، اس کے حوالے سے حالانکہ دونوں جماعتوں کا جو رد عمل ہے وہ مختلف ہے، پیپلز پارٹی نے اس کو خوش آمدید کہا ہے، ویلکم کیا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے کیپٹن صفدر کے مزار قائد پہ جو عمل تھا اس کی مذمت کی ہے۔ مسلم لیگ نون کے قائد میاں نواز شریف نے اس رپورٹ کو آؤٹ ریٹ ریجیکٹ کیا ہے، رد کیا ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ اہم کرداروں کو بچانے کے لیے چھوٹے کرداروں کو قربانی دے دی گئی ہے، اس لیے اس کو قابل قبول نہیں ہے۔ لیکن اس کے باوجود دونوں جماعتوں کے جو سربراہ ہیں، جو قائدین ہیں، وہ شام کو بیٹھ رہے ہیں، اور میرے خیال میں حکومت کے لیے اور ایک آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ جھٹکا ہے۔ ایک کل ہو گیا کہ وزیر اعظم صاحب ہنس رہے تھے آئی جی والے ایشو پہ، جو بھی سانحہ ہوا تھا، واقعہ ہوا تھا، وزراء پتہ نہیں کیا کہہ رہے تھے کہ کچھ ہوا ہی نہیں اور سارا ڈرامہ تھا، لیکن آرمی انکوائری نے یہ ثابت کیا کہ وہ واقعہ ہوا اور غلط واقعہ ہوا، اور انہوں نے جو پولیس کے سربراہان کے ساتھ جو غلط عمل ہوا اس کی تصدیق کی، نہ صرف تصدیق کی لیکن ان لوگوں کو سزا بھی دی جو اس میں ملوث پائے گئے یا جذباتی انداز میں انہوں نے ری ایکٹ کیا۔ اب ان کے خلاف مزید جو کارروائی ہے وہ جی ایچ کیو میں ہوگی۔ تو میرے خیال میں اگر حکومت کو، وزیر اعظم کو، وزراء کو جلد بازی نہیں کرنی چاہیے تو اچھا ہے، اور ان کو اب یہ بھی سوچنا چاہیے کہ اب ان کا مقابلہ کافی دو میچور پولیٹیشین سے ہے، وہ متحرک بھی ہیں، وہ جوان بھی ہیں، اور وہ سیاست کو سمجھنے کے ساتھ ساتھ انہوں نے جو ماضی کی تلخیاں ہیں وہ بھلا دی ہیں، اور ان کی یہ کوشش ہے کہ مستقبل جو ہے اس سیاست کو مثبت انداز میں آگے بڑھایا جائے، سیاسی مقابلہ بھی ہو دونوں جماعتوں کے درمیان لیکن دشمنی بھی نہ ہو، اور حکمت عملی اگر قومی صورتحال پہ بنائی جائے تو وہ اکٹھے ہو اور وہ ایک با مقصد ہو۔ یہ چیزیں میں نے بتا دی کہ کیا شام کو ملاقات میں ہونے جا رہا ہے۔ یقینی طور پہ یہی ملاقات کی باتیں ہیں، ایجنڈا آئٹمس ہیں، یہ فائنلائز ہوں گی، اور شام کو یہ ایک نئی ڈیولپمنٹ ہوگی اور حکومت کے لیے نیا سر درد ہوگا۔ تو آپ کے ساتھ ہوگی ملاقات اس اگلے پروگرام میں، تب تک اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔